अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंस्पायरिंग सैयद मसरूर। आज का टॉपिक है नेपोटिज्म या अकरबा परवरी। नेपोटिज्म या अकरबा परवरी एक सोशल डिजीज़ है। ये दुश्मन है इंसाफ की, ये दुश्मन है फेयर प्ले की, ये दुश्मन है ईमानदारी की, ये दुश्मन है एक मुस्बत और पॉजिटिव रवैये की। ये एक ऐसी डिज़ीज़ है नेपोटिज्म या अकरबा परवरी या आपका जानिबदार रवैया अपने रिश्तेदारों के साथ या उन लोगों के साथ जो किसी अदारे में काम कर रहे हैं। आपकी फैमिली में इवन बच्चों में भी नेपोटिज्म आ जाता है। वालिदैन कुछ बच्चों को पसंद करते हैं ज़्यादा, कुछ को कम करते हैं। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर फेवरेटिज्म आ जाता है, नेपोटिज्म आ जाता है, जहाँ पे अगर कोई रिलेटेड लोग हैं आपसे जिनके साथ आपका पर्सनल रिलेशनशिप है तो लोग वहाँ पे फेवरेटिज्म करते हैं और उनको प्रेफर कर रहे होते हैं मुख्तलिफ मामलात में। तो ये अगर आपने इंसाफ के तराजू को कायम करना है तो नेपोटिज्म उसका किलर है। नेपोटिज्म कभी भी आपको ऑर्गेनाइजेशन में इंसाफ नहीं करने देगा, आपको एक गैर जानिबदार रवैया नहीं अख्तियार करने देगा, आपकी ईमानदारी पे अरफ आएगा। मैं कुछ इसके डिसएडवांटेजेस बताता हूँ आपको। अगर आप इंसाफ रखना चाहते हैं तो फिर आपने तमाम लोगों को इक्वली ट्रीट करना है, अपने तमाम बच्चों को इक्वली ट्रीट करना है, उन लोगों को जो सदारे में किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनको इक्वली ट्रीट करना है। तो फिर आप फेवरेटिज्म से बचेंगे, नेपोटिज्म से बचेंगे। वरना नेपोटिज्म आपके पूरे सिस्टम को दिमक की तरह खा जाएगा। नेपोटिज्म आपको अच्छे फैसले नहीं करने देगा। नेपोटिज्म आपके किरदार पे उंगली उठाने में ज़रूर मदद करेगा आपकी, क्योंकि लोग आपके किरदार पे उंगली उठाएंगे कि आप नेपोटिज्म कर रहे हैं। कुछ लोगों को या अपने रिश्तेदारों को या जो लोग आपसे पर्सनली रिलेटेड हैं उनको ज़्यादा फेवर कर रहे हैं, बाकी लोगों को आप जो है डिफरेंट तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। तो आप सोचें कि आप उन लोगों के मोरल के साथ या उनका जो मोटिवेशन लेवल है उसके साथ कितना जुल्म कर रहे हैं, और वो लोग अपने काम को सही तरीके से कभी भी नहीं करेंगे। इवन सोसाइटी के अंदर आपको एक डिफरेंट तरीके से देखा जाएगा अगर आप नेपोटिज्म का शिकार हो चुके हैं, क्योंकि आपको वो ये कहेंगे कि ये तो वो बंदा है जो इंसाफ ही नहीं कर सका, जो अपने पसंदीदा लोगों को या अपने रिश्तेदारों को डिफरेंट तरीके से ट्रीट करता है और बाकी लोगों को डिफरेंट तरीके से ट्रीट करता है। आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहे हैं, आप भूल जाएं कि आप वहाँ उस ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करवा सकेंगे, कभी भी नहीं। क्योंकि नेपोटिज्म एक ऐसी बीमारी है जो एक कैंसर है किसी भी अदारे के लिए, किसी भी सोसाइटी के लिए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, किसी भी फैमिली के लिए। जहाँ जहाँ भी फैमिलीज़ में नेपोटिज्म हुआ है वहाँ बच्चे, मैंने खुद देखा कि बच्चे कंप्रोमाइज़ हुए, उनका ब्रॉटअप कंप्रोमाइज़ हुआ और वो डिफरेंट तरीके से उनकी ग्रोथ हुई और सेल्फिश हुए, सेल्फ सेंटर्ड हुए, उन्होंने परवाही नहीं की रिश्तों की। इसी तरह से अदारों में भी होगा फिर, क्योंकि आपकी विजन तो ख़त्म हो जाएगी। आप न सिर्फ उन लोगों के मुजरिम बन जाएंगे जिनके साथ आप ज्यादती कर रहे होंगे, अनइक्वल ट्रीटमेंट कर रहे होंगे, बल्कि आप अल्लाह के सामने भी मुजरिम ठहरेंगे। फिर आप ये देखें कि कौन क्या कर रहा है कि जिसको आप रिवार्ड करें, कौन अच्छा नहीं कर रहा कि जिसको आप रिवार्ड न करें। देखिए, ये एक परफॉर्मेंस रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी है कि नेपोटिज्म वहाँ किलर बन जाएगा जहाँ पे आप परफॉर्मेंस ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोगों को प्रेफर करते हुए, कुछ लोगों को आप फेवर करते हुए पूरी ऑर्गेनाइजेशन को कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं, अपने किरदार पे कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं। तो इसलिए नेपोटिज्म को कोशिश करें कि आप ऑर्गेनाइजेशन में, अपनी फैमिलीज़ में अवॉइड करें। अगर आप किसी रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे काम कर रहे हैं वहाँ नेपोटिज्म को अवॉइड करें, परफॉर्मेंस को प्रेफर करें, लोगों के साथ ज़ातियात पे ना चले जाएं, लोगों के साथ ज़ाती रिश्ते बना के उनको फ़ायदा देने की कोशिश ना करें। देखें, आप न सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन, कंट्री लेवल पे देख लें, जहाँ जहाँ भी फेवरेटिज्म या नेपोटिज्म आया है वो कंट्रीज़ बिल्कुल तबाह हुए हैं और उनकी ग्रोथ बिल्कुल रुक गई है। अगर आप अपनी विजन को फॉलो करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग अच्छे तरीके से उनकी ग्रोथ हो, ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करे, तो प्लीज़ नेपोटिज्म को अवॉइड करें, अकरबा परवरी को अवॉइड करें, लोगों को फेवर करना बंद करें, परफॉर्मेंस की बना पे लोगों को आगे लेके चलें। अच्छा, नेपोटिज्म इतनी स्ट्रांग सोशल डिजीज़ है
کہ اگر آپ بہت مہان ہیں، بہت ہی زبردست قسم کی شخصیت ہیں، پرسنالٹی ہیں، آپ نیپوٹزم کر کے دیکھیں، آپ دیکھیں کہ آپ کے ساتھ لوگوں کا رویہ بالکل تبدیل ہو جائے گا. لوگ آپ کو ڈفرینٹ نظروں سے دیکھ رہے ہوں گے، ان کا جو آنکھوں پہ لگا ہوا لینز ہے، اسپیکٹیکل ہے، وہ ایک دم سے چینج ہو جائے گا. کیونکہ آپ انصاف نہیں کر رہے، آپ ایکولی لوگوں کو ٹریٹ نہیں کر رہے، آپ ان کا خیال نہیں کر رہے، آپ نے کچھ اپنے فیوریٹ لوگ رکھے ہوئے ہیں، ان کا خیال کر رہے ہیں اور ان کو آگے بڑھا رہے ہیں، ان کو بینیفٹ بھی دے رہے ہیں، ان کی گروتھ بھی ہو رہی ہے. آپ کے بچوں میں ایون اگر ایک یا دو بچوں کو آپ نے فیور کرنا شروع کر دیا ہے اور آپ نیپوٹزم کا شکار ہو گئے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ آپ اپنی فیملی کے پورے فیبرک کو ڈسٹرائے کر دیتے ہیں. تو اس لیے میری بہت اسٹرانگ ایڈوائس ہے پروفیشنلز کو، بزنس مین کو، ایون جو فیملی کے ہیڈ ہیں، پیرنٹس ہیں، کہ پلیز نیپوٹزم کو اوائڈ کریں، اقربا پروری کو اوائڈ کریں، پرفارمنس کو سامنے رکھیں، انصاف کے ترازو کو سامنے رکھیں اور چیزوں کو اس طرح سے ٹریٹ کریں کہ تاکہ آپ نہ تو اس دنیا کے سامنے مجرم بنیں اور نہ اللہ کے سامنے مجرم بنیں، بلکہ آپ سرخرو ہوں لوگوں کے سامنے بھی اور اللہ کے سامنے بھی. کیونکہ دیکھیں یہ زندگی بہت عارضی ہے، اس کے چکر میں ہم لوگ اپنے کردار کو یا اپنے سوچ کو یا اپنی ویژن کو کمپرومائز نہ کریں. دیکھیں لانگ ٹرم بیسس پہ اگر آپ کسی بھی آرگنائزیشن کو چاہتے ہیں کہ وہ ایک لیول سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے لیول پہ جائے اور آپ کا جو اسپیکٹرم ہے ویژن کا وہ براڈ ہو اور آپ کی جو سروسز ہیں اس کا اسپیکٹرم براڈ ہو اور آپ انسانیت کی اور لوگوں کی زیادہ سے زیادہ خدمت کریں، تو پھر اپنے آپ کو نیپوٹزم سے بچائیں، اقربا پروری سے بچائیں. کیونکہ یہ ایسی بیماری ہے کہ جو آپ کے کردار کو، آپ کی ذات کو ختم کر دے گی، کمپرومائز کر دے گی. اور ایک بات میں آپ کو بہت کلیئرلی بتا دوں کہ لوگ ہو سکتے ہیں آج چپ ہو جائیں، کل چپ ہو جائیں، پرسوں چپ ہو جائیں، لیکن ایک دن وہ آپ کے سامنے آگے کھڑے ہو جائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ دیکھیں آپ نے یہاں پہ فیوریٹزم کیا تھا، آپ نے فلاں بندے کے ساتھ یہ کیا تھا، آپ نے کیوں کیا تھا یہ. کیونکہ ایک ٹائم پہ یہ سب سوچیں سامنے آتی ہیں اور لوگ کسی وقت اپنے پیشنس لیول کے بالکل ایج پہ پہنچ جاتے ہیں. اینڈ دیٹ از دی بریکنگ پوائنٹ. پلیز ڈونٹ گو فار نیپوٹزم اور اس کو اوائڈ کریں. اللہ ہمیں اچھی سوچ کی توفیق دے، اچھے رستے پہ رکھے اور اللہ ہمیں ان سوشل بیماریوں سے بچائے جس سے نہ صرف ہمارا کردار کمپرومائز ہو جائے گا بلکہ ہم اداروں کو بھی تباہ کر دیں گے اور فیملی کا جو ہمارا ایک سٹرکچر ہے وہ بھی تباہ ہو جائے گا. تو پلیز پروفیشنلز، انٹرپرینیورز، بزنس مین، پیرنٹس، ان سب چیزوں کا خیال کریں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. نئے ٹاپک، نئے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.